शौकत पराचा साहब, आपको क्या लगता है कि किस शर्त पर बंद हो सकेगी जंग, या अभी मुश्किल है? दोनों तरफ से अभी नजर आ रहा है कि बैक चैनल पर बातचीत है, लेकिन मौक़िफ़ बड़ा सख्त है। बहुत शुक्रिया। मैं इस वक्त अपना वीडियो ऑन करके बैठा हुआ हूँ। अच्छा, आप जंग शुरू करते हैं तो आपके प्लान हो सकते हैं, आपकी अपनी कैलकुलेशन हो सकती हैं, लेकिन जो है वो अपना रास्ता खुद बनाती है। मसलन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में वो बहुत दूर मेनलैंड यूरोप से बहुत दूर सैरागेवो में प्रिंस फर्डिनेंड का मर्डर हुआ, और आप देख लें कि फिर उसको हम जंग अजीम अव्वल कहते हैं। इसलिए जिस कैलकुलेशन में सदर ट्रंप ने या इसराइली वजीर आजम ने उनको ड्रैग किया, अब वो ये कहें कि मैं जंग जो है वो बंद कर रहा हूं, कल जो बात की उन्होंने जल्द खत्म हो जाएगी, आगे से पहले तो कंडीशंस आ गई, प्री कंडीशंस आ गई प्रेसिडेंट पेजेश्कियान की, जो उन्होंने कल ट्वीट में किया। उन्होंने दो बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की। एक तो उन्होंने कहा कि इंटरनेशनल गारंटी हो कि आइंदा ईरान के खिलाफ एग्रेशन नहीं होगी, और दूसरा उन्होंने कहा कि हर्जाना दिया जाए। अब अगर सदर ट्रंप कह रहे हैं मैंने 31 जहाज इनके डबो दिए हैं, तो हर्जाना कौन देगा, कैसे होगा? उससे बढ़कर आज जो नए सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामेनेई साहब का बयान आया, वो तो बिल्कुल मुदामत है। उन्होंने कहा कि हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को बिल्कुल नहीं खोलेंगे, बंद रखेंगे। जो इंटरनेशनल प्रेशर उन्होंने डाल दिया है पेट्रोल रोक कर, और उससे कॉन्सिक्वेंट जो प्राइसेस बढ़ी हैं, इसलिए अभी मुझे नहीं लगता कि जैसे कल ट्रंप के बयान से उम्मीद पैदा हो गई थी कि हाँ जंग खत्म हो जाएगी, वो अगर जाना भी चाहें तो फिर या ईरान, अभी मुश्तबा खामेनेई साहब ने कहा कि जहां जहां मिडिल ईस्ट में बेसेस हैं अमेरिका की, हम उनको स्ट्राइक करेंगे। यानी ये उम्मीद सिर्फ ये भी खत्म हो गई कि न सिर्फ अमेरिका और ईरान की जंग खत्म होगी, बल्कि उन्होंने इस बयान में बाकायदा तौर पर धमकी भी दे दी कि जो बेसेस हैं, और बेसेस कहाँ है, मसलन बहरीन में तो अमेरिकन नेवल सेंट्रल कमांड है जी, मीना सलमान पोर्ट पे, तो क्या वो सारी तबाह करेगा ईरान? कतर में उनकी बेसेस हैं, सऊदी अरब में उनकी बेसेस हैं, कुवैत में, इराक में, जो यू नेम इट, एनी डेस्टिनेशन इन मिडिल ईस्ट, वहां पर उनकी बेसेस है। तो क्या पूरा मिडिल ईस्ट ईरान तबाह करेगा? इसलिए जो एफर्ट्स हैं डिप्लोमेटिक, जिसका जिक्र भी किया प्रेसिडेंट पेजेश्कियान ने, रूस और पाकिस्तान की, अब तो ये एफर्ट्स इन्हीं पे थोड़ी बहुत कोई उम्मीद है तो वो होनी चाहिए, न कि जो पार्टीज हैं, वेरिंग पार्टीज हैं जो जंग में है, उनसे मुझे कोई उम्मीद नहीं है। अगले हफ्ते चाइना जाना है प्रेसिडेंट ट्रंप ने, शायद चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग कोई जोर दे दें उनको। आपने देखा कि चाइनीज डिप्लोमेसी बिल्कुल ही वो खामोशी से चल रहे हैं, और सर्टेनली आई कैन प्रिज्यूम कि वो कोशिश कर रहे होंगे कि अमन हो जाए, जंग खत्म हो जाए, लेकिन वो खुल के, मसलन रात को सिक्योरिटी काउंसिल में एक वोट आया, अगर ईरान की कंडेम करने की वोटिंग में रशिया और चाइना वीटो कर देते तो ईरान के खिलाफ ये करारदाद पास ना होती। जो करारदाद अमेरिका ने इसराइल और अपने खिलाफ पेश की जाने वाली करारदाद को वीटो कर दिया, तो इट मीन्स के बड़ा कॉशियस है जो एटीट्यूड है रशिया का और चाइना का, वो भी कैलकुलेशन करके देख रहे हैं कि हमने क्या करना है। लिहाजा फौरी जंग बंदी का मुझे कम से कम ये फौरी जंग बंदी होती नजर नहीं आ रही। इकरा, अब अगर फौरी जंग बंदी नहीं होती तो नुकसान तो ऐसा लग रहा है दोनों तरफ से होगा, क्योंकि डिफाइंस है। ईरान कह रहा है कि जिस चीज को हमारी तरफ से निशाना बनाया जाएगा, नहीं हमारे बंदरगाह को निशाना बनाएंगे तो हम वही जवाब देंगे, बंदरगाहों को निशाना बनाएंगे। हमारे अगर आपने तेल की तनसीबात को निशाना बनाया तो फिर तेल की तनसीबात दूसरी जगह महफूज नहीं रहेंगी, और उनसे मुराद वही है कि जो खलीजी ममालिक है। तो ये तो नुकसान तो आज आकर हम मुसलमानों का ही हो रहा है। जी जी, इकरा आपको आवाज आ रही है? इकरा शायद आपकी तरफ से म्यूट हो गया है। चले इकरा की तरफ दोबारा आते हैं। शौकत पराचा साहब, तो नुकसान तो फिर ये हमारा हो रहा है, क्योंकि इस तरह तो इसराइल को फायदा है सिर्फ। ठीक है, इसराइल का बहुत नुकसान जी, मेरी आवाज आ रही है? अच्छा जी जी, इकरा यही सवाल कि अगर देखिए इसराइल तक मिसाइल पहुंच रहे हैं, ड्रोन पहुंच रहे हैं, वो अपनी जगह, लेकिन इसराइल से ज्यादा नुकसान तो मुस्लिम ममालिक का हो रहा है। और इसराइल के लिए तो आइडियल सिचुएशन होगी, जो दबाव भी डाल रहा है कि सऊदी अरब भी बीच में है, यूएई भी आए, जवाब दें, ये सारे भी हमले करें।
تاکہ جنگ یہاں پر آپس میں لڑنا شروع کر دیں, ہم باہر بیٹھ کے بس دیکھتے رہیں گے؟ بالکل جی, سچویشن کچھ ایسی ہے, اور سب سے زیادہ ایران کے پاس جو مجھے لگ رہا ہے پلس پوائنٹ ہے اور جس کے اوپر وہ پریشر کریٹ کرنے کی بھی کوشش کر رہا ہے, وہ ہمس کو بند کر کے جو تیل کی صورتحال ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کی وجہ سے ایک ایسا ایڈوانٹیج ہے جو ایران کو مل رہا ہے. کچھ دن پہلے ہم نے دیکھا ایران کی جانب سے یقین دہانی کرائی گئی کہ اب وہ خلیجی ممالک میں کارروائی میں پہل نہیں کرے گا, اور توانائی کے وسائل پر امریکی اور اسرائیلی حملوں کے بعد پھر ہم نے ایسی کارروائیوں میں دیکھا کہ اضافہ آ رہا ہے, اور اب بھی ایرانی کمانڈرز اسی شد و مت سے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آبنائے ہم سے امریکہ, اسرائیل اور ان کے اتحادیوں کے لیے تیل کی ایک بوند کو نہیں گزرنے دیں گے. سو اب تک تقریباً 85 ممالک میرا خیال ہے اس میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو چکا ہے, اور اس دوران جو صورتحال خلیج فارس کے تیل یا پھر مطلب وہ خطہ جو گیس سے مالا مال ہے, اس کی تشویشناک ماضی کے تمام اندیشوں پر اب فی الحال ہمیں غالب نظر آتی ہے. جنگ تو ہے ہی, لیکن اکانومیکلی معاشی طور کے اوپر پاکستان جیسا ملک سروائیو کیسے کرے گا اسکول بند کرنے سے اور یہ ساری چیزیں کرنے سے؟ ہم میز تو اٹھا رہے ہیں, لیکن یہ سچویشن بڑھتی جائے گی, کیونکہ واضح تو یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کی جارحیت کا ہدف صرف ایران نہیں ہے, اور وہی تمام ممالک ہیں جن کی توانائی کا انحصار کہیں نہ کہیں مشرق وسطیٰ کی ریاستوں پر ہے. اور ہمیں مجھے لگتا ہے کہ دنیا کو اب یہ باور ہونا چاہیے کہ اس صورتحال کے المناک انجام سے ہمیں بچنا ہوگا, کیونکہ اسی لیے سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ہو, ترکی ہو, روس ہو, چین کو اس کے اوپر اب کوئی نہ کوئی قائدانہ کردار ادا کرنا ہوگا. اب تو 55 روپے فی لیٹر عوام برداشت کر رہے ہیں, ابھی اور بھی ایسی شنید آ رہی ہے کہ جناب شاید 20-25 روپے اور اس میں اضافہ ہو جائے. تو یہ جو صورتحال ہے, توانائی کی صنعتی تنصیبات پر حملے, پھر دستوں کی طرف سے یہ اعلان کہ اتحادیوں کے جہازوں کا ہم نشانہ بنائیں گے, یہ کسی بھی طرح ڈی ایسکیلیشن کی طرف تو نہیں آ رہی. 2 ہفتے ہو گئے ہیں آبنائے ہمس کو بند ہوئے ہوئے, جو ناکہ بندی کو توڑنے والی کوششوں والے جہاز ہیں ان پر بھی بمباری کے واقعات ہو رہے ہیں. اور پھر بڑی بات تو یہ کہ امریکہ جس نے کہا کہ جناب ہم سیف ہیونز دیں گے اور بڑے آرام سے ہم آپ کے جہاز گزار دیں گے, وہ بھی اپنے بیان سے پیچھے ہٹ گیا, اور اس پہ بھی وائٹ ہاؤس کو آ کے وضاحت کرنا پڑی کہ ہم ایسی کوئی کوشش نہیں کرنے والے. صحیح. اچھا پراچا صاحب, آپ کی تو ماشاءاللہ بڑی گہری نظر ہے, اور آپ دوست جس طرح فرما رہے ہیں کہ ابھی فی الحال تو جنگ بند ہوتی نظر نہیں آ رہی, لیکن ریپبلکن پارٹی کا بھی, اپنی پارٹی کا ٹرمپ پر پریشر بڑھ رہا ہے. وال اسٹریٹ جرنل لکھ رہا ہے, دیگر اخبارات لکھ رہے ہیں کہ اپنے ایڈوائزرز بھی کہہ رہے ہیں کہ کسی طرح سے اب اس سے نکلنے کی آپ کوشش کریں. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ وکٹری کو ڈکلیئر بھی کر رہے ہیں, لیکن اہداف بھی بتا رہے ہیں کہ ہم نے حاصل کرنے ہیں, وہ اہداف بھی کلیئر نہیں ہے. رجیم چینج ہے, میزائل پروگرام ختم کرنا ہے, نیوکلیر پروگرام ختم کرنا ہے. ٹرمپ کہہ تو رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہم نے چھوڑا, کہ اب ہدف ہم کیا رکھیں, ان کی ہم نے نیوی تباہ کر دیا ہے, ایئر فورس تباہ کر دی ہے. تو ایک بیانات تو اس طرح کے دے رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ امریکہ پر بھی بہت زیادہ پریشر ہے. نہیں, یقیناً پریشر تو ہے نا اس میں. تو خود پریزیڈنٹ ٹرمپ نے پرسوں کہا کہ مجھے تو جی مارکو روبیو نے یا جو اسٹیو وٹکاف ہیں یا ہیگسیت ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہم ایران پہ اٹیک نہیں کریں گے تو ایران ہم پہ جی. پھر وہ کل کہہ رہے تھے جیسے کہ جی ہم نے سارے اہداف حاصل کر لیے, وہاں تباہ ہونے کے لیے کچھ بھی نہیں بچا. اگر وہاں تباہ ہونے کے لیے کچھ بھی نہیں بچا تو پھر آپ اسٹریٹ آف ہرمز سے گزاریں نا, اپنے جہاز گزاریں, انٹرنیشنل نیویگیشن جو ہے اس کو ریزیوم کرائیں. خود پینٹاگون نے کہا کہ جی بڑا ڈینجرس ہے کہ ہم آبنائے ہرمز میں جا کر وہاں پر کوئی ایکشن کریں. اٹ مینس کہ ہینڈز اپ. دوسری طرف جو کیپیسٹی کہہ رہے ہیں کہ ایران کی ہم نے تباہ کر دی, میسائل تو امان میں بھی گئے, وہ بہت دور. جو امان ثالثی کروا رہا تھا ایران اور امریکہ کے درمیان, سب سے پہلے مذاکرات جو اس راؤنڈ میں ہوئے تھے وہ تو امان میں ہوئے تھے, پھر وہ جنیوا میں ہونے تھے, لیکن اس سے پہلے وہ اٹیک آ گیا. جو صدر ٹرمپ نے کہا بھی تھا کہ ویکینڈ پہ مذاکرات ہوں گے, بٹ اسی دن بیسیکلی اسرائیل ڈریگ کر کے لے آیا اس جنگ میں. اب اسرائیل کا, جیسے آپ نے بھی پچھلے سوال میں کہا کہ اسرائیل خوش ہوگا, اسرائیل خوش تو ہوگا سو فار, لیکن اگر ایران اپنی ڈیفینس میں کامیاب رہتا ہے, اپنی سیکیورٹی انشور کرنے میں کامیاب رہتا ہے, اینڈ جو ایلائز ہیں یو ایس ایلائز ان دی مڈل ایسٹ وہ اگر فردر ویک ہو جاتے ہیں, تو امیجن نا کہ ایران کا پھر حوصلہ کتنا بڑھے گا. یہ میسائل جو اب عرب ملکوں پہ جا رہے ہیں, یہ ہمیشہ تو عرب ملکوں پہ نہیں جاتے رہیں گے, یہ تو پھر ڈائریکٹ ٹارگٹ ہوگا اسرائیل کا. مثلا جو ایران کو اپنے اوپر خطرہ ہے کہ ان بیسز کو اگر ایران تباہ کر دے تو یہاں سے اڑنے والے جہاز یا یہاں سے جو ملٹری اکوپمنٹ کی موومنٹ ہے فار کائنیٹک ایکشن,
वो ईरान समझता है कि मिनिमाइज हो जाएगी। फिर रास्ता कहाँ का खुला होगा? ईरान के पास इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स नहीं है जो यूएस को जाकर हिट करें। फिर ईरान के मिसाइलों का रुख वही तल अवीव पे होगा जो दीगर शहर है इसराइल के। जैसे पिछले साल 12 दिन की जंग में इसराइल के अंदर छेद कर दिए थे ईरान ने, फिर तो रास्ता खुला होगा। इसलिए सो फार जो है वो सिचुएशन इज वेरी डेंजरस, वेरी वेरी डेंजरस। और उसके लिए जो अभी आज रात मीटिंग होनी है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान सऊदी अरब पहुंच चुके हैं, जद्दा में लैंड किया है उन्होंने, और हिज रॉयल हाइनेस क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के साथ जो मीटिंग होगी, ऑब्वियसली वो अमन के लिए भी होगी, वो सऊदी अरब की सिक्योरिटी के लिए भी होगी, वो पाकिस्तान के ताउन के हवाले से भी बातचीत होगी। तो एक क्रिटिकल जंक्चर पे ये क्रिटिकल क्रूशल मीटिंग होने जा रही है। इट्स डायरेक्टली रिलेटेड टू टर्मोइल इन द रीजन। इकरा, जो आपने बात की कि पाकिस्तान ने बड़ा एक डेलिकेट बैलेंस रखा है, ये मानना पड़ेगा, कमाल है।